बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डे स्टूडेंट। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, पीपीएससी की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। आप जानते हैं जनाब पे प्लानर जो है पीपीएससी ने अपडेट कर दिया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि 22 जून को पेपर है और 21 जून को पेपर नहीं है, तो 22 जून को संडे है, तो इसके अंदर ज़िलेदार या एडी पैसी या एडीएलडी टीपा वाला जो पेपर है वो नहीं है। अब वो पेपर कब होगा? सबसे पहले जनाब वीडियो लाइक कर लें, चैनल के बने चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखें जनाब, इस्लामी महीना जो है, नया महीना जो है, सॉरी इस्लामी साल जो नया साल है वो शुरू हो रहा है 27 जून से, 27 जून 2025 से। ठीक है, फर्स्ट मुहर्रम होगी और अशूरा का दिन जो होगा वो 6 जुलाई को होगा और 10 मुहर्रम होगी उस दिन। तो अब इसके अंदर अगर हम एक बात देखें जनाब कि जून की जो है अगर हम जुलाई की बात करें तो जुलाई की जनाब 5 को सैटरडे है और 6 को संडे है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ 5 और 6 को पेपर नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। ठीक हो गया। अगर पेपर होता है जुलाई में तो फिर वो 12-13 को जाकर हो सकता है, लिहाजा 5 और 6 को नहीं होगा। लेकिन पीपीएससी पेपर को इतना डिले नहीं करेगा और पेपर जनाब आपका जून की 28 को और 29 को, 28 को जनाब वाला सैटरडे है और 29 को संडे है। 28-29 डेट आप 99.9% जो है इसको कंफर्म डेट रिजन में रख लें कि ज़िलादार एडी पैसी का जो पेपर है 28 और 29 जून को हो सकता है। और इंशाल्लाह ताला एक अंदाज़ा एक्सपीरियंस के मुताबिक मैं बता रहा हूँ, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन बता रहा हूँ कि पीपीएससी जो है ये प्लानर जो है मेरे ख्याल में पीपीएससी को प्लानर कल तक अपडेट कर देना चाहिए और ये बता देना चाहिए कि 28 और 29 जून को जो है पेपर होगा। अगर 28-29 जून को पेपर होता है, ये प्लानर ज़रूरी नहीं है कल अपडेट हो। प्लानर जनाब आपको पता है कि मंगल वाले दिन वर्किंग डे होगा, तो मंगल को भी अपडेट हो सकता है, लिहाजा इसलिए आप परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक हो गया जनाब। इसके बाद हम चलते हैं कि ज़िलादार और एडी पैसी का जो पेपर है वो कन्फर्म हो गया कि 28 और 29 जून को हो सकता है तमाम लॉजिक के साथ। अच्छा जी, इसके बाद मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ जनाब कि मैंने एक पोस्ट शेयर की या वीडियो शेयर की, आप समझें, तो एक स्टूडेंट ने मैसेज किया था व्हाट्सएप पे, कमेंट्स किया हुआ था फेसबुक के ऊपर। तो मैं एक्चुअली ना ये जो पॉइंट है ये पॉइंट सबका ही हो सकता है, तो मैं उसको क्लियर करना चाह रहा हूँ। ये जनाब आकिब सजाद सर, आपकी खबरें जो है गलत साबित हो रही हैं बोस। तो मैंने उनको ये रिप्लाई दिया कि आई गिव द अपडेट अकॉर्डिंग टू सिचुएशन एंड एक्सपीरियंस। तो मेरा कोई पीपीएससी के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट तो नहीं है कि जनाब मैं कहूँ कि जनाब फलान बंदे ने मुझे बता दिया और पेपर फलान डेट को होगा। मैं तो पीपीएससी के पेपर दे देकर इस नतीजे में पहुँचा हूँ कि जनाब पीपीएससी किस तरह पेपर लेता है, उस पर क्या मूड होता है और क्या आगे हो सकता है। और मुझे ये पता है कि जनाब आज रिज़ल्ट आया तो 10 दिन बाद उसका इंटरव्यू हो जाएगा। तो लिहाजा मैं ये जनाब आप याद रखें कि मेरा पीपीएससी के किसी भी बंदे के साथ कोई कांटेक्ट नहीं है, ना ही मेरा कोई जानने वाला, ना कुछ, ना ही मैंने। हाँ, अलबत्ता मैं पीपीएससी को कॉल कर लेता हूँ कभी कभी कोई मसला हो। फॉर एग्जांपल एक जैसे जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर का जो सीट है उसमें आईसीएस मांगा हुआ है, तो उस एक स्टूडेंट ने मुझे कहा कि सर वो उसके अंदर जो है उन्होंने कहा है कि मैंने हेल्पलाइन पे कॉल किया, उन्होंने कहा जी FAIT वाले भी एलिजिबल हैं। तो मैंने फिर उनको क्लियर किया तो उन्होंने कहा जी नहीं, सिर्फ आईसीएस वाले ही एलिजिबल होंगे जो ऐड लिखे हुए। तो इस तरह से मैं कॉल कर लेता, अदरवाइज़ मैं अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक और अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन के मुताबिक आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो गलत हो सकती हैं, मैं कोई जनाबे वाला कोई वो नहीं हूँ। तो मैं आपको हमेशा ये कहता हूँ कि 19-20। अब मुझे एक बात बताएं कि जब मैं आपको मेरिट बताता हूँ कि फ़लाँ पोस्ट का मेरिट इतना बन सकता है, मैं बताता हूँ कि जनाब 55 बनता है तो मेरिट बन जाता है 57। तो 19-20 का फ़र्क होता है ना, थोड़ा बहुत फ़र्क तो होता है। अब इतना तो मतलब एग्जैक्ट तो कोई भी नहीं बता सकता। ठीक है, अच्छा जी, आगे दिन आप देखें कि जो पीपीएससी ने प्लानर को अपडेट किया है उसमें जो बहुत ही अहम पोस्ट है वो है एडिटर की। एडिटर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, ये पहले दिन से रेगुलर जॉब है और 16 स्केल की जॉब है। इस जॉब के ऊपर रहते हुए आप जो है आगे जनाब PMS मिनिस्ट्रियल कोटा का पेपर देकर डायरेक्ट असिस्टेंट कमिश्नर भी बन सकते हैं। तो लिहाजा ये पहले दिन से रेगुलर जॉब और अच्छी जॉब जनाब, तो इसके पेपर जनाब 22 जून को हो रहा है। तो लिहाजा हमारे पास आज जनाब 4 जून 18 दिन मौजूद है। 18 दिन में अगर आप 3 दिन ईद के निकाल दें तो हमारे में 15 दिन है। ऐसे तमाम स्टूडेंट जनाब, आपको ये पता होना चाहिए कि जितनी भी एकेडमी है, कोई भी इस तरह की मतलब नहीं कहता, मैं आपको ये एडिटर के लिए कह रहा हूँ
کیونکہ میرا اپنا سبجیکٹ ہے، میں نے میرا جو ایم فل ہے وہ فائنانس اکاؤنٹس کے اندر ہے، تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ لوگ یہ 15 دن کے اندر تیاری ہمارے پاس کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ٹیسٹ آپ کلیئر ہوگا اور آپ کا انشاءاللہ نام بھی آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ صرف جسٹ 3000 کی فیس ہے اور آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں۔ ابھی ہماری جناب کلاس ہے، میں ابھی آپ کو بتا دوں کہ ابھی ہماری کلاس جی جناب میں نے بھیجا ہوا ہے 9:45 پہ کلاس ہونی، ابھی 9:33 12 منٹ رہے گا، تو انشاءاللہ یہ زوم ایپ پہ کلاس ہوگی، کلاس کی ریکارڈنگ بھی دی جائے گی، کلاس کے اندر بعد جو ہے نوٹس دیے جائیں گے، اگلے دن اس کا ٹیسٹ ہوگا۔ تو یہ ایکچولی سیشن ہمارا کمپلیٹ ہو گیا تھا، لیکن اس کے بعد پھر ہم نے جو ہے اس کو تھوڑا سا کلوز اس لیے کیا تھا کہ پیپروں کے دوران جو ہے اس کو کلا سکیں۔ جو لوگ آلریڈی ہمارے اس سیشن کا حصہ ہیں، جو اس وقت موجود ہیں، جنہوں نے مطلب جوائن کیا ہوا ہے 51 ممبر ہے، تو یہ آپ لوگوں کے لیے مطلب کوئی فیس نہیں ہوگی، لیکن نیو اسٹوڈنٹ کے لیے۔ اچھا جناب، اس کے بعد یہ کلیئر ہوگی بات، اور پی پی ایس سی نے جو جس طرح بتایا ہے، ایک بات بڑی اہم ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سر ایڈیٹر کا جو مطلب ہے کہ سلیبس ہوگا وہ کیا ہوگا، کیونکہ پی پی ایس سی نے اب سلیبس کو تھوڑا ڈیفائن کیا ہے، اور یہ ڈیفینیشن جو انہوں نے اس کی دی ہے جناب ایڈیٹر کے سلیبس کی، اس کے اندر ایک بڑی اہم بات ہے، انہوں نے کہہ دی اکاؤنٹس اینڈ آڈٹ ریلیٹڈ کوشچن۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے فائنانس، اکنامکس، وہ کوئی بھی سوال نہیں آئے گا، ٹھیک ہے؟ لہٰذا صرف اکاؤنٹنگ کے سوال آئیں گے یا پھر ایڈیٹنگ کے سوال آئیں گے، اور ہمارا فوکس بھی صرف ان کے اوپر ہی ہوگا، ٹھیک ہے؟ اسی طرح اگر ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں اس سلیبس کے اندر، تو خیر آئی تھنک ادھر انہوں نے نہیں دیا ہوگا، بٹ ادھر بھی دیا ہوگا، ٹھیک ہے؟ ادھر جو انہوں نے سلیبس دیا ہے اس کے اندر بھی ہم دیکھ لیتے ہیں، یہ دیکھ لیں، انہوں نے کہا جی 100% آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس، ٹھیک ہے؟ کیونکہ پہلے یہ کیا ہوتا تھا، پہلے وہ کہہ دیتے تھے جی 100% کوالیفیکیشن ریلیٹڈ، تو کوالیفیکیشن ریلیٹڈ جو سوال ہوتا ہے جناب، وہ آپ کو پتہ ہے پھر اس کے اندر کتنے سبجیکٹ آپ پڑھتے ہیں، 15-20 سبجیکٹ پڑھتے ہیں، لیکن اب انہوں نے مختصر کر دیا کہ پھر صرف اکاؤنٹنگ اور آڈٹ میں سوال آئے گا، اور ایسے ہی آئے گا، آپ نے یاد رکھنا، ٹھیک ہے؟ تو یہ جناب ضلع دار اے ڈی پیسی اے ڈی ایل ڈی ٹیپا کے بارے میں بتا دیا ہے، ان کا تمام لوگ نوٹ فرما لیں کہ 10 جون سے ہمارا فاسٹ ٹریک ٹیسٹ سیشن سٹارٹ ہوگا، تو آپ ٹچ رہیں گے، ٹھیک ہے؟ اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگ جو ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آج کل لوگ جو ہے وہ شارٹ کٹ کے ٹریک پہ ہیں، شارٹ کٹ طریقے سے لوگ جو ہے کلیئر ہونا چاہتے ہیں، شارٹ کٹ طریقے سے لوگ آگے آنا چاہتے ہیں، تو ان شاء اللہ آپ لوگ بھی کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے؟ کل جناب بروز جمعرات 7 جناب جون ہے، اور پرسوں جناب جمعہ ہوگا، جمعے والے دن ہماری اکیڈمی کا فری ٹیسٹ ہوگا، اور آپ تمام لوگ جو ہے ہمارے واٹس ایپ چینل کو فالو کر لیں، اور اس کے علاوہ کل جمعرات ہے، جمعرات والے دن انشاءاللہ پی پی ایس سی کا ایڈ نمبر 22 آ سکتا ہے، کیونکہ عید سے پہلے ایک اچھا ایڈ آنے کی بڑی امید ہے، تو اس کے لیے آپ کل تک ویٹ کر لیں، اگر کل نہیں آتا تو پھر عید کے بعد بھی آئے گا۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ، انشاءاللہ ہماری ملاقات کل نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔